73 साल तक समंदर में गुम रहने वाला टाइटैनिक कैसे तलाश किया गया था। 15 अप्रैल 1912 को रात के 2:20 पर बर्तानिया से अमेरिका की जानिब अपना पहला सफ़र करने वाला बहरी जहाज़ टाइटैनिक न्यू फाउंडलैंड के साहल से लगभग 400 मील दूर बर्फानी तोदे से टकराकर डूब गया। टाइटैनिक तैयार करने वालों ने इसे कभी ना डूबने वाला जहाज़ करार दिया था और ये अपने अहद का सबसे पुरतअय्यश बहरी जहाज़ भी था, मगर ये अपने पहले सफ़र के दौरान ही बहरे ओकियानूस में गर्क हो गया और इस पर सवार 1,500 अफराद भी हलाक हो गए। टाइटैनिक का हादसा जब से लोगों के जहनों में ज़िंदा है। इस पर सवार 700 अफराद को बचाया भी गया, मगर हैरानकुन तौर पर हादसे की जगह का अंदाज़ा होने के बावजूद इसका मलबा 7 दहाइयों तक ढूंढा नहीं जा सका था। एक वक्त तो ऐसा भी था जब ख्याल किया जा रहा था कि इसे कभी दरियाफ्त नहीं किया जा सकेगा, मगर हादसे के 73 साल बाद इसका मलबा अमरीकी बहरिया के ओहदेदार और ओशनग्राफर रॉबर्ट बिलार्ड और इनकी टीम ने दरियाफ्त किया। मगर टाइटैनिक की तलाश के बरसों बाद जो हकीकत सामने आई वो बहुत ज़्यादा दिलचस्प थी। दर हकीकत दुनिया के मशहूर तरीन बहरी जहाज़ के मलबे की दरियाफ्त अमरीकी बहरिया के एक और खुफिया मिशन का हिस्सा थी, जिसका बुनियादी मकसद 2 गुमशुदा जौहरी आबदोज़ों का मलबा तलाश करना था। इस मिशन की सरबराही रॉबर्ट बिलार्ड को दी गई, जो टाइटैनिक तलाश करना चाहते थे, मगर बहरिया ने आबदोज़ों को तलाश करने की हदायत की। अलबत्ता आबदोज़ों को तलाश करने के बाद मिशन के लिए मुख्तस वक़्त में टाइटैनिक को तलाश करने की इजाज़त दी गई। आवाम के सामने रॉबर्ट बिलार्ड का बुनियादी मिशन ये ज़ाहिर किया गया कि वो टाइटैनिक तलाश कर रहे हैं। 1912 के बाद से ही टाइटैनिक की तलाश की जा रही थी और इस दौरान मुतअद्दिद मिशंस को नाकामी का मुंह देखना पड़ा। समंदर की गहराई, ज़ेरे आब मुश्किल माहौल और पोजीशन के हवाले से मुतज़ाद रिपोर्ट्स के बायस तमाम कोशिशें नाकाम हुईं। रॉबर्ट बिलार्ड ने भी 1977 में टाइटैनिक के तलाश के एक मिशन की सरबराही की थी, मगर इन्हें नाकामी का सामना करना पड़ा। इसके बावजूद उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और 1980 की दहाई के आगाज़ से ही दूसरी मुहिम के लिए कोशिशें कर रहे थे। 1982 में उन्होंने फ़ौजी हकाम से रब्ता करके समरसिबल टेक्नोलॉजी के ज़रिए फंड्स फराहम करने की दरख्वास्त की ताकि वो टाइटैनिक तलाश कर सकें। अमरीकी बहरिया के सबमरीन वारफेयर प्रोग्राम के एक अहदेदार ने इस दरख्वास्त पर जवाब देते हुए कहा कि हम समरसिबल के लिए सरमाया फराहम करेंगे, मगर वो टाइटैनिक की तलाश के लिए नहीं होगा। अमरीकी बहरिया USS थ्रेशर और USS स्कॉर्पियन नामी जौहरी आबदोज़ को तलाश करना चाहती थी, जो बिलतरतीब 1963 और 1968 में शुमाली बहरे ओकियानूस की गहराइयों में कहीं गुम हो गई थी। ये 2 आबदोज़ें थीं। रॉबर्ट बिलार्ड को इन आबदोज़ों के मलबे की तस्वीर लेने का काम दिया गया था ताकि मालूम हो सके कि इनके जौहरी रिएक्टर का क्या हुआ। अगर रॉबर्ट बिलार्ड अपना मिशन जल्द मुकम्मल कर लेते तो फिर वो टाइटैनिक को भी ढूंढने का काम कर सकते थे, जिसके बारे में ख्याल था कि बहरी जहाज़ का मलबा इन दोनों आबदोज़ों के दरमियान कहीं मौजूद है। रॉबर्ट बिलार्ड ने कई दहाइयों बाद ये एक इंटरव्यू में बताया कि बहरिया ने कभी ये तवक्को नहीं की थी कि मैं टाइटैनिक को ढूंढ लूँगा, तो जब ऐसा हुआ तो पब्लिसिटी के ख्याल ने हकाम को निरस कर दिया था, मगर लोगों ने कभी हमारे मिशन की हकीकत पर तवज्जो ही मरकूज़ नहीं की। जब रॉबर्ट बिलार्ड बहरे ओकियानूस की गहराई में आबदोज़ों को तलाश कर रहे थे तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि समुद्री करंट से भारी अशिया तेज़ी से डूबती हैं और अपने मलबे की एक लकीर पीछे छोड़ जाती हैं, और ये वो दरियाफ्त थी जिसने टाइटैनिक की तलाश को मुमकिन बनाया। 2008 में एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि मुझे एहसास हुआ कि ये दरियाफ्त बहुत बड़ी पेशरफ्त है और अगर मैं टाइटैनिक के मलबे की लकीर ढूंढ लूँ तो इस बहरी जहाज़ का मलबा भी मिल सकता है। आबदोज़ों के मिशन को मुकम्मल करने के बाद रॉबर्ट बिलार्ड ने टाइटैनिक की तलाश का आगाज़ किया, जिस दिन 1 सितंबर 1985 दुनिया के मशहूर तरीन बहरी जहाज़ के मलबे को दरियाफ्त किया गया। इस वक्त रॉबर्ट बिलार्ड
ایک تحقیقی جہاز پر سوار اپنے بستر پر لیٹے مشن کے ختم ہوتے وقت کے تناؤ سے محفوظ رکھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس وقت عملے کا ایک فرد کمرے میں آ کر کہتا ہے کہ انہیں تحقیقاتی ٹیم بلا رہی ہے۔ جب رابرٹ بلارڈ جہاز کے کنٹرول روم میں پہنچے تو ان کے ساتھیوں نے سونار ٹیکنالوجی اور کیمرے سے لیس زیر آب موجود روبوٹ کی دریافت دکھائی جو کہ ٹائٹینک کا ایک بوائلر تھا، یعنی ٹائٹینک کے ڈوبنے کے 73 سال بعد آخرکار اس کا ملبہ دریافت کر لیا گیا تھا۔ رابرٹ بلارڈ اور ان کی ٹیم اس موقع پر جشن منانا چاہتی تھی جب انہیں احساس ہوا کہ رات کے 2:20 ہوئے ہیں، یعنی وہ وقت جب ٹائٹینک ڈوب کر سمندر کی گہرائی میں پہنچا تھا۔ مشن سے واپسی پر رابرٹ بلارڈ اور ان کی ٹیم کا زبردست استقبال ہوا۔ کافی عرصے بعد انہوں نے بتایا کہ ہم نے جہاز دریافت کر لیا تھا جو ہماری کامیابی تھی، مگر وہاں تک پہنچنا زیادہ خوفناک حصہ تھا۔ اگرچہ ڈوبنے کے دوران ٹائٹینک 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا مگر اس کا ڈھانچہ قابل شناخت تھا۔ سمندر کی تہہ میں برتن، فرنیچر اور متعدد اشیاء پھیلی ہوئی تھیں اور رابرٹ بلارڈ کے مطابق وہ منظر کسی آسیب زدہ گھر جیسا تھا جہاں ٹائٹینک کے ساتھ ڈوبنے والوں کی واحد نشانی چمڑے کے جوتوں کی شکل میں نظر آئی۔ اگر آپ کو بتائیں تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ٹائٹینک کو ڈھونڈنے جانے والے رابرٹ بلارڈ جو کہ اصل میں ڈھونڈنے گئے تھے 2 بحریہ کی آبدوزوں کو، جوہری آبدوزوں کو، ان کا مشن کبھی جو ہے وہ ٹائٹینک تھا ہی نہیں۔ وہ تو ڈھونڈنے گئے تھے 2 جوہری آبدوزوں کو، اور بحریہ نے اس چیز کی اجازت دی تھی کہ اگر آپ ان آبدوزوں کو ڈھونڈ لیتے ہیں اور اس کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی ٹائم بچ جاتا ہے، مشن کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی ٹائم واقعی فضول میں بچ جاتا ہے تو آپ ٹائٹینک کو ڈھونڈ سکتے ہیں، آپ اپنے اس مشن کے اوپر جا سکتے ہیں۔ لیکن عوام کے سامنے یہ شو کیا گیا تھا کہ یہ بندے جو ہیں یا پھر یہ رابرٹ بلارڈ جو ہے یہ ٹائٹینک کو ڈھونڈنے گیا ہے۔ یہ عوام کے سامنے یہ شو کیا گیا تھا کہ یہ ٹائٹینک کو ڈھونڈنے جا رہا ہے، لیکن اصل میں وہ جوہری آبدوزوں کو ڈھونڈنے گئے تھے۔ لیکن جب اس نے جوہری آبدوزوں کو ڈھونڈ لیا تو پھر اس نے کیا کیا، پھر اس نے جو ہے وہ ٹائٹینک کی تلاش سٹارٹ کر دی، اور رابرٹ بلارڈ جو ہے وہ اس سے پہلے بھی ایک دفعہ جو ہے وہ جا چکے تھے ٹائٹینک کی تلاش کے اوپر۔ تو انہوں نے کیا، پہلے وہ ناکام ہوئے لیکن اس کے بعد جو ہے انہوں نے کامیابی کا چہرہ دیکھا۔ ظاہر سی بات ہے انہوں نے بہت زیادہ ایفرٹ کی تھی، اور وہ کہتے ہیں کہ جب ٹائٹینک کو ڈھونڈ لیا تو آگے جانا اس کے ملبے کے پاس بہت زیادہ خطرناک تھا، کیونکہ یہ بہت خوفناک مرحلہ تھا۔ یہ کوئی آسیب زدہ گھر جیسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی آسیب زدہ گھر ہوتے ہیں، اور جو لوگ وہاں پہ ہلاک ہوئے تھے ان کی وہاں پہ کوئی قابل قدر نشانیاں نہیں تھی۔ وہاں پہ صرف برتن ہو گئے، چمڑے ہو گئے، اسی طرح کی چیزیں وہاں پہ اویلیبل تھیں۔ اگر ہم لوگ انسانوں کی بات کریں تو وہاں پہ کوئی انسان موجود نہیں تھا، حتیٰ کہ انسان کی ہڈیاں تک بھی موجود نہیں تھی۔ اور ٹائٹینک کے اوپر جو 1,500 لوگ ڈوب گئے تھے وہ سارے کے سارے ہلاک ہو گئے تھے، ان کا کچھ بھی موجود نہیں تھا۔ جو واحد نشانی موجود تھی وہ چمڑے کے کچھ چیزیں تھیں، چمڑے کے جوتے بھی ہو سکتے ہیں، چمڑے کے بیگ بھی ہو سکتے ہیں، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ چمڑا جو ہے وہ گلتا سڑتا نہیں ہے۔ لہٰذا اس طرح اپنے ڈوبنے کے 73 سال بعد ٹائٹینک کو ڈرامائی انداز میں دریافت کر لیا گیا، اور اس کو دریافت کرنے والے کا نام تھا رابرٹ بلارڈ، اور اس کا جو آنر تھا اور اس کے بنانے والوں کا دعویٰ یہ تھا کہ یہ کبھی سمندر میں ڈوب نہیں سکتا، لیکن اللہ کی قدرت دیکھیے، یہ ایک برفانی تودے سے ٹکرایا اور یہ ڈوب گیا۔